औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ कुरैल आप सबको खुशामदीद कहता हूँ आज के डेली हॉरोस्कोप से। आज 25 मार्च है और आज के दिन आपका कैसा रहेगा एरीज से लेकर पाइसिस तक, बुर्ज हुमल से लेकर बुर्ज हूत तक एक जायज़ा लेते हैं। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियोज़ अपडेट आपको मिलती रहे। अगर आप ज़ायचा इस्तिखारा से एक सवाल का जवाब फ्री जानना चाहते हैं तो अपना नाम, अपनी वालदा का नाम, अपनी तारीख़ पैदाइश या अंदाज़न उम्र आपकी जितनी भी है वो आप हमें व्हाट्सएप कर दें। स्क्रीन पर नंबर दिए गए हैं, या वॉइस नोट कर दीजिए व्हाट्सएप पे, या कॉल करके आप हमारे से रब्ता कर लें। तो अपनी डिटेल भेज दें तो आपको एक सवाल का जवाब फ्री बता देंगे। इसके अलावा अगर आप अपना कोई भी बुर्ज सितारे के मुताबिक, अपने नाम के मुताबिक अपना मौफिक नगीना जानना चाहते हैं कि कौन सा पत्थर पहनना आपके लिए फ़ायदा मंद है, कौन सा पत्थर आपके लिए मुआशी तौर पे, माली तौर पे, आपके सफ़र के हवाले से, शादी के हवाले से, घरेलू लाइफ के हवाले से, फ़तह और खुशहाली के लिए कौन सा पत्थर पहनना आपके लिए फ़ायदा मंद है, जानना चाहते हैं तो अपनी डिटेल्स यानी नाम, वालदा का नाम, डेट ऑफ बर्थ, अंदाज़न उम्र जो है हमें व्हाट्सएप कर दें तो आपको पत्थर के मुतालिक मालूमात देंगे। कितने वज़न का बेहतर आपके लिए, कितने साइज़ का, किस कलर का और किस दिन पहनना चाहिए। और आप हमारे से ओरिजिनल पत्थर, ओरिजिनल स्टोन हासिल कर सकते हैं। मुनासिब हदिये पे हमारे पास रियल स्टोन जो है मौजूद होते हैं। आपको पहनने का तरीक़ाकार और प्रॉपर वेट साइज़ के मुताबिक स्टोन जो है हम प्रोवाइड करेंगे। इसके अलावा कोई लोहा आप तैयार करवाना चाहते हैं जैसे लोहे मुश्तरी, लोहे शम्स, लोहे कमर, लोहे अतारत, लोहे मरीख, लोहे ज़ोहरा, लोहे ज़ोहल या 7 सालों की लो बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे स्क्रीन पे नंबर दिए गए हैं, व्हाट्सएप नंबर दिए गए हैं, आप इस पे वॉइस नोट दे के, टेक्स्ट दे के तो आप हमारे से मालूम कर सकते हैं। आगाज़ करते हैं आपकी वीडियो का। आपका आज का दिन कैसा रहेगा। सबसे पहले एरीज़ वालों के लिए आज का दिन जो है वो आपको अपनी ख़ास तौर पे ग़िज़ाइयत पे तवज्जो देने की ज़रूरत होगी। आपको जिस्मानी कमज़ोरी हो सकती है। अपनी जिस्मानी कमज़ोरी को दूर करने के लिए अच्छी और मयारी ग़िज़ा जो है वो खाना आपके लिए फ़ायदेमंद है। ऐसी जो ग़िज़ाएँ जो आपकी जिस्म में एनर्जी पूरी नहीं करती या सिर्फ आपके लिए ज़ायके के तौर पे आप उसको खाते हैं लेकिन वो ग़िज़ाइयत के तौर पे कम इतनी ताकतवर नहीं होती तो वो आपके लिए नुकसानदेह साबित हो सकती हैं। इसलिए कोशिश करें कि अपनी ग़िज़ाइयत पे जो है ख़ास तौर पे आज के दिन तवज्जो दें ताकि आपकी एनर्जी लेवल में जो कमज़ोरी आ रही है वो ठीक हो। टॉरस, बुर्ज सोर वालों के लिए आज के दिन जो है बहुत ज़्यादा मसरूफ़ियत नहीं रहेगी। कामकाज पे भी आपकी ज़्यादा आज कोई ज़्यादा दिल नहीं होगा, ना आप इतना फोकस हो सकेंगे। आज के दिन जो है रेस्ट करने को आप तरजीह देंगे। फैमिली के साथ, घर वालों के साथ आप वक्त बिताने में ज़्यादा आपकी मसरूफ़ियत रहेगी। जेमिनी, बुर्ज जोज़ा वालों के लिए कि आज को बड़ी जिम्मेदारी आपको मिल सकती है। उस जिम्मेदारी की वजह से आपको एक नया चैलेंज का सामना हो सकता है। आज आपको चाहे ऑफिस में है, चाहे अपनी जॉब में है, चाहे आप अपने बिजनेस में है, आपको उस नए चैलेंज का भरपूर सामना करना पड़ेगा। उस नई जिम्मेदारी को भरपूर तौर पे निभाने की कोशिश करेंगे आप, और उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा एफर्ट करने की ज़रूरत होगी और बहुत भरपूर मेहनत जो है वो आपको करनी होगी तो आप अच्छे रिजल्ट जो है वो हासिल करने में कामयाब होंगे। कैंसर, बुर्ज सरतान, आज के दिन जो है आपको जल्दबाजी से ग्रेस करने की ज़रूरत है। तबीयत में आपके जो एक तेज़ी है, एक बेकरारी है, या बाज़ किसी काम को करने के लिए आप जल्दबाजी में कोई डिसीजन लेते हैं तो आज आपको उससे ख़ास तौर पे बचने की ज़रूरत है। कोई भी मायदा करते हुए, कोई भी डील करते हुए, कोई भी मामला करते हुए जल्दबाजी से या बग़ैर सोचे समझे जो है वो, या बग़ैर सही तरीके से उस चीज़ का एनालिसिस किए वगैरह करने से आपको नुकसान पहुँच सकता है। तो आज के दिन जो है वो जो कोई काम भी करें ठहर ठहर के, समझ के, मशा करके और सोच समझ के करेंगे तो आपको फ़ायदा होगा। ल्यू, बुर्ज असद, आज के दिन कोई ऐसा कदम ना उठाएं जिससे जो है वो आपको जो है आपके इर्द गिर्द के जो लोग हैं वो आपसे नाराज़ हों। कोई ऐसा आपका कदम जो इतना ज़्यादा सेंट्रली फोकस हो, ज़ाती तौर पे आप अपने ज़ाती मफादात को मद्देनज़र रखें लेकिन किसी और के मफादात को नुकसान पहुँचाएँ तो वो ये आपके लिए मसाइल का बाइस हो सकती है। इसकी वजह से कोई रिश्तेदार, कोई अज़ीज़ व क़रीब, कोई दोस्त, कोई करीबी साथी, कोई कुलीग, कोई अफसरान, कोई आपके क्लाइंट्स ये में जो है वो नाराज़गी पैदा आपकी हो सकती है, इख्तलाफ पैदा हो सकता है। तो कोशिश करें कोई भी आप जो डील करते हुए भी अपनी ज़ात को अहमियत देने के बजाय जो है वो इर्द गिर्द के लोगों की जो है वो मामलात को भी मद्देनज़र रखें ताकि कोई बात आपसे नाराज़ ना हो। विर्गो,
ورگو والوں کے لیے کہ آج کے دن جو ہے وہ آپ کو کسی چھوٹی سی بات پہ غصہ آ سکتا ہے، طبیعت میں چڑچڑاپن ہو سکتا ہے، کسی بات کو سوچے سمجھے بغیر آپ جو ہے وہ جلدی ریئیکٹ کر سکتے ہیں۔ کوشش کریں کہ آج کے دن جو ہے اگر کوئی ایسی آپ کی صورتحال بنتی ہے جس میں آپ کو جلد غصہ آتا ہے، طبیعت میں بے چینی پیدا ہوتی ہے، ٹیمپرمنٹ آپ کا شارٹ ہونے کی کوشش کرتے ہیں، تو آپ خاموشی اختیار کر کے اس معاملے سے ذرا سائڈ پر ہو جائیں تو آپ کے لیے بہتری کا باعث ہوگا۔ لبرا، برج میزان، آج کے دن آپ کی قابلیت جو ہے وہ بھرپور رہے گی، آپ کی ذہنی دماغی صلاحیتیں بھرپور رہیں گی، آپ کا انرجی لیول بہتر رہے گا۔ آج اپنے کام کو بہت اچھے طریقے سے اور بہت زیادہ بہتر فوکس کے ساتھ کریں گے، اور آپ کی قابلیت جو ہے اس کو سب لوگ سراہیں گے، آپ کی قابلیت جو ہے اس سے سب لوگ متاثر ہوں گے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کو اپنے آفس میں، اپنے جاب پہ کوئی اچھی جو ہے پرفارمنس پہ جو ہے آپ کے افسران کی طرف سے سراہا جائے۔ اگر آپ بزنس کر رہے ہیں تو بزنس میں بھی آپ کی صلاحیتیں جو ہے وہ کھل کے سامنے آئیں گی، اور آپ کی جو قابلیت ہے، آپ کی ذہنی طور پہ جو انرجی ہے، آپ کی جو اعصابی طور پہ مضبوطی ہے، اس سے آپ کو بہت اچھے رزلٹات ملتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اسکارپیو والوں کے لیے یہ کہ آج کے دن جو ہے تھوڑی سی طبیعت میں جو ہے وہ غفلت طاری رہ سکتی ہے، تھوڑی سی سستی کا پہلو رہ سکتا ہے۔ کئی کام جو آپ کر سکتے تھے وہ آسانی کر سکتے تھے، لیکن آپ کوشش کریں گے کہ زیادہ محنت سے اپنے آپ کو جی چلائیں گے، اور آپ جو ہے وہ اس میں جتنی ایفرٹ کرنی چاہیے اتنی نہیں کریں گے، جس کی وجہ سے کچھ کام جو ہے پینڈنگ ہو سکتے ہیں۔ اسکارپیو کے بعد جو ہے وہ سیگیٹیریس ہے۔ سیگیٹیریس والوں کے لیے کہ آج کے دن جو ہے کچھ رکے ہوئے کام جو ہیں، جو آپ کے کام زیر التوا تھے، یا بہت سارے ایسے کام جو پینڈنگ تھے، وہ کسی بھی وجہ سے پینڈنگ ہو سکتے ہیں، کوئی سرمایہ کی کمی کی وجہ سے، یا کسی محنت کی کمی کی وجہ سے، یا آپ کی کسی غفلت کی وجہ۔ تو آج ایسے جتنے بھی پینڈنگ کام ہیں آپ ان کو تکمیل پہ پہنچانے میں کامیاب ہوں گے، آج اپنے کاموں کو مکمل کرنے میں کامیاب ہوں گے۔ آج آپ کی یہ اس لحاظ سے بہتر دن ہے کہ جو آپ کی رکے ہوئے کام ہیں آج وہ مکمل طور پہ حل ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے کیپریکون والوں کے لیے جو ہے آج کے دن سوشل لائف آپ کی ایکٹیو رہے گی، بہت سارے نئے لوگوں سے رابطہ ہو سکتا ہے، بہت سارے نئے لوگوں کا تعاون حاصل ہو سکتا ہے، بہت ساری تقاریب میں آج شرکت کرنے کا آپ کو موقع مل سکتا ہے۔ ایکویریس والوں کے لیے کہ آج بیرون ملک سفر کے معاملات اگر آپ کوشش کر رہے ہیں تو اس میں کوئی تھوڑی سی رکاوٹ پیدا ہو سکتی ہے، سفری کاغذات کے حوالے سے، سفری معاملات کے حوالے سے کوئی نہ کوئی ایسی پرابلم پیدا ہو سکتی ہے۔ کوشش کریں کہ اپنی سفری معلومات کو جو ہے وہ اپڈیٹ کریں، اگر سفر کرنا چاہ رہے ہیں تو اس حوالے سے جو پراپر گائیڈنس جو ہے وہ آپ کو حاصل ہونی چاہیے اور پوری معلومات ہونی چاہیے، تو پھر آپ جو ہے وہ اپنے سفری معاملات میں آسانی ہو سکتی ہے۔ آپ ویزے کے لیے ایفرٹ کر رہے ہیں، آپ کاروبار کے ویزے کے لیے ایفرٹ کر رہے ہیں، رہائش کے ویزے کے لیے، امیگریشن کے لیے ایفرٹ کر رہے ہیں، تو آج کے دن آپ کو بہت جو ہے وہ فوکس ہو کے اپنے ٹارگٹ کو دیکھنا ہوگا، تب جا کے آپ کو جو ہے وہ رزلٹ مل سکتا ہے۔ ادروائز اس کی وجہ سے جو ہے اگر آپ پوری طریقے سے پراپر نہیں کریں گے تو سفر کے معاملات میں جو ہے مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں۔ پائسس والوں کے لیے یہ کہ آج کے دن آپ کو اپنے معاملات جو بھی آپ کام کر رہے ہیں اس کو بہت رازداری سے کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کی آنے والی زندگی میں کیا پلانز ہیں، آپ کیا کیا پروجیکٹس پہ کام کرنا چاہتے ہیں، آپ کے پاس کیا جو ہے سرمایہ موجود ہے، آپ کیسے کون سے پلس پوائنٹس ہیں جن کی ذریعے آپ اپنی زندگی کو بہتر کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں، تو کوشش کریں کہ یہ جو راز کی باتیں ہیں یہ اپنے ارد گرد ہر بندے کے اوپر کھول کے نہ کریں، صرف چند جو آپ کے قریبی مخلص دوست یا باپ یا کوئی جاننے والے یا عزیز و قارب ہیں جن کے ساتھ آپ کا ایک اچھا کانفیڈنس کا تعلق ہے، تو ان کے ساتھ آپ اپنے معاملات کو شیئر کر سکتے ہیں۔ اوپن شیئرنگ کرنا جو ہے وہ آپ کے لیے مشکلات کا باعث بن سکتی ہے۔ تو یہ مختصر سا جائزہ تھا آج کے دن کے حوالے سے۔ اگر کسی قسم کی مزید کوئی کنسلٹنسی چاہتے ہیں، یا استخارہ بنوانا چاہتے ہیں، لکی اسٹون کے متعلق جاننا چاہتے ہیں، کوئی اپنے بوجھ ستارے کی لو بنوانا چاہتے ہیں، تو آپ ہمارے سکرین پہ نمبر دیے گئے ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیوز اپڈیٹ آپ کو ملتی رہیں۔ دعا گوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے بہتری، آسانی، کامیابی، ترقی، خوشحالی عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔